बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिअहलिहि वस्सलामु अला अहलिहा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। नाज़रीन इकराम, एक दफ़ा एक नए वीला के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और जैसा कि आपने टाइटल में देखा कि इसका उन्वान बड़ा अजीब है। इसका उन्वान क्या है कि क्या इल्म गैब अल्लाह के लिए है, यानी अल्लाह भी इल्म गैब रखता है, या मामला कुछ और है। आप समझ रहे होंगे ये तो बड़ी अजीब बात कह दी। तो जनाब मुझे ये बताइए, इल्म किसे कहते हैं? तो इल्म कहते हैं जानने को। और गैब किसे कहते हैं? गैब कहते हैं कोई चीज़ छुपी हुई हो, यानी जाहिर ना हो। मिसाल के तौर पे मैं इस कमरे में बैठा हूँ, इस दीवार के पास जो कुछ है वो गैब है मेरे लिए, और इस दीवार के पीछे जो कुछ है वो मेरे लिए गैब है। मेरे लिए जाहिर वो है जो मुझे नज़र आ रहा है, जो मेरे लिए जाहिर नहीं है वो गैब है। तो अगर मुझे ये मालूम हो जाए कि इस कमरे के पीछे क्या है, तो मुझे क्या हासिल हो जाएगा? यानी उस कमरे का जो गैब है उसका इल्म मुझे आ जाएगा। तो अभी मैं आपसे सवाल करता हूँ, क्या खुदा के लिए भी कोई चीज़ छुपी हुई है? और मेरे भाइयों, खुदा के लिए हर चीज़ जाहिर है। इल्म गैब उसको होता है जिसके लिए कोई चीज़ छुपी हुई हो और वो उसके ऊपर जाहिर हो जाए। परवरदिगार के लिए कोई चीज़ छुपी हुई है ही नहीं, वो हर चीज का आलिम है। इसलिए उसने अपना तारुफ कराते हुए सूरह हशर में फरमाया, अल्लाहु अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लाहु आलिमुल गैबि वश्शहादा, के परवरदिगार को इल्म गैब नहीं है, वो आलिमुल गैब है। उसके लिए कोई चीज छुपी हुई है ही नहीं, उसके लिए हर चीज जाहिर है। अब क्वेश्चन होता है, तो फिर ये इल्म गैब होता किसे है? तो जनाब खुदा के लिए हर चीज जाहिर है, उसके लिए कोई चीज गैब है ही नहीं, वो आलिमुल गैब है। तो इल्म गैब यानी जो चीज जाहिर नहीं और वो उसको जाहिर करे, तो वो किसको देता है? आइए देखते हैं कुरान मजीद हमें क्या कहता है। फिर भी वही हदीस आ जाती है कि रसूल खुदा ने फरमाया कि मैं तुम्हारे लिए दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, अगर तुम इनके साथ मुतफस्सिक रहे तो कभी गुमराह नहीं होगे। इसमें से एक अल्लाह की किताब है और दूसरी मेरी इतरत अहले बैत है। आइए देखते हैं कि इल्म गैब किसे होता है। आइए कुरान से पूछते हैं और अहले बैत से पूछते हैं। तो एक शख्स इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया और उसने कुरान की सूरह जिन की ये आयत तिलावत की कि आलिमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबी अहदा, कि ए इमाम जाफर सादिक ये बताइए कि परवरदिगार तो अपने कुरान में सूरह जिन की आयत नंबर 26 में फरमाता है कि अल्लाह ही गैब के जानने वाला है और वो इस इल्म को किसी पर जाहिर नहीं करता, हत्ता कि फरमाया अला गैबी अहदा, किसी अकेले पर भी जाहिर नहीं करता। तो इमाम ने फरमाया रुक क्यों गए, आगे भी तो पढ़ो ना। अगली आयत में क्या फरमाया? आयत नंबर 27 में, इल्ला मन इर्तज़ा मिर रसूल फ़इन्नहु यसलुकु मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिही रसदा, मगर उस पर जाहिर करता है, उस रसूल पर जिसको वो इर्तज़ा बनाता है, पसंद कर लेता है। अल्लाहु अकबर। इसका मतलब है कि वो अपने इल्म को, इस गैब को किन पर जाहिर करता है? उन रसूलों पर जिनको वो पसंद कर लेता है। तो आइए कुरान से पूछते हैं कि कुरान ने क्या इस बात का जिक्र किया है कि किसी रसूल को अल्लाह ने पसंद किया हो और उसको गैब की खबरें दी हों? जी हाँ, हम सूरह आल इमरान की अगर आयत नंबर 49 की तिलावत करें तो जनाब ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में क्या इरशाद हुआ? ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत को खिताब करते हुए फरमाया, व उनब्बिउकुम बिमा ताकुलूना वमा तदखिरून फी बुयूतिकुम, मैं ईसा तुम्हें बताऊंगा कि तुमने अपने घर में क्या खाया और तुमने अपने घर में फलां चीज कहां पर छुपा कर रखी। जो दीवार के पीछे गैब है, लेकिन ईसा बता रहे मैं तुम्हें बताऊंगा, क्योंकि परवरदिगार की जानिब से उनको ये इल्म अता हुआ था। मालूम हुआ कि इल्म गैब अल्लाह अपने रसूलों को बताता है, तो फिर वो लोगों पर किस तरीके से जाहिर करते हैं। अल्लाहु अकबर। तो आइए देखते हैं, मुझे सवाल भी करने दीजिए कि ईसा अलैहिस्सलाम अगर अल्लाह के पसंदीदा रसूल हैं, तो फिर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मकाम है? अरे ईसा तो वो रसूल हैं कि अगर हमारे नबी पर ईमान न लाएं और उनकी नुसरत का वादा न करें तो परवरदिगार उनको रसूल ही न बनाता। क्या
ہم اور آپ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 کی تلاوت نہیں کی کہ جس پہ پروردگار اس طریقے سے ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ کہ جب یاد کرو کہ جب ہم نے تمام انبیاء سے یہ عہد لیا تھا کہ جب میں تم میں اپنا رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھیجوں جو تمہاری کتابوں کی تصدیق کرے گا تو تم اس پر ایمان لاؤ گے، اس کی مدد کا اقرار کرتے ہو۔ تمام انبیاء نے کہا ہم اس پر ایمان بھی لائیں گے، ہم اس کی نصرت کا اقرار کرتے ہیں، تو پروردگار نے ان کو عہدہ نبوت عطا فرمایا۔ یعنی اگر عیسیٰ ہمارے نبی پر ایمان نہ لائیں اور ان کی نصرت کا وعدہ نہ کرے تو ان کو نبوت نہیں ملتی، تو بتائیے ہمارے نبی کی کیا شان ہوگی؟ تو کیا ہمارے نبی کو پروردگار نے اس علم الغیب سے محروم رکھا تھا؟ ہرگز نہیں۔ مجھے بتائیے کہ وہ کون کی ذات ہے کہ جس نے اس غیب کے بارے میں ہمیں روشناس کرایا کہ اگر ہمیں اس غیب کا پتہ نہ ہوتا تو دنیا جہالت کے اندھیروں میں ڈوبی رہتی۔ اور وہ کیا غیب ہے؟ وہ ہے اللہ کی ذات۔ کیا اللہ کی ذات کسی نے دیکھی ہے؟ تو پھر وہ کون تھا جس نے آ کے ہمیں بتایا کہ پروردگار کی ایک ذات ہے جو دیکھنے سے قاصر ہے، تمہیں نظر نہیں آ سکتی، لیکن وہی تمہارا خالق ہے، وہی تمہارا مالک ہے، وہی تمہیں رزق دیتا ہے، وہی تمہاری مدد کرتا ہے۔ کس نے بتایا؟ پروردگار کے حکم سے اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ نے ہمیں اس غیب کے بارے میں آگاہ کیا۔ اللہ اکبر۔ تو پھر نبی کہتے کس کو ہیں؟ نبی کہتے ہیں خبر دینے والے کو۔ تو کس چیز کی خبر دیتا ہے؟ میرے سامنے یہ مائک پڑا ہے جس کا رنگ سرخ ہے، اگر آپ میرے سامنے بیٹھے ہوں اور میں آپ کو بتاؤں آؤ تمہیں میں خبر دیتا ہوں، یہ دیکھو مائک سرخ رنگ کا ہے، تو آپ مجھ پہ ہنسیں گے نہیں کہ بھائی ہمیں بھی نظر آ رہا سرخ رنگ کا ہے؟ لیکن اگر میں آپ کو کوئی ایسی خبر دوں جو آپ کو نظر نہ آ رہی ہو تو پھر مجھے بتائیے اسی کو تو خبر کہتے ہیں، ورنہ تو یہ ظاہر کو تو خبر نہیں کہتے۔ تو نبی کریم کس چیز کی خبریں دیتے تھے؟ ارے نبی کریم نے ہمیں اس عظیم ذات کی خبر دی کہ اگر ہمیں اس عظیم ذات کا پتہ نہ چلتا، یعنی پروردگار کی ذات، تو ہم جہالت کے اندھیروں میں ڈوبے رہ جاتے۔ نبی کریم نے ہمیں ملائکہ کی خبر دی، نبی کریم نے وہ چھپا ہوا کلام جو اس کا خزانہ تھا ہم پر ظاہر کیا، جو ہماری ہدایت کے لیے آج بھی موجود ہے، یعنی قرآن پاک۔ نبی کریم نے ہمیں آخرت کی خبر دی، نبی کریم نے ہمیں آخرت کی ظہور کی نشانیوں کی خبریں دی۔ تمام وہ چیزیں جو ہمارے لیے غیب تھیں ہمارے رسول نے ہمارے سامنے ظاہر کی۔ تو ہماری جان قربان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور آخر میں یہی کہوں گا، دعا کرتے ہیں پروردگار ہمیں اپنی اور اس رسول کی معرفت عطا فرمائے، اور قرآن اور اہل بیت کی معرفت عطا فرمائے، تاکہ اس رسی کو ہم تھام کر ہم دنیا میں بھی کامیابی حاصل کریں اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام۔